बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो दोस्त अहबाब बहन भाई चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक शेयर और अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक प्यारा सा कमेंट कर दें। ये आपकी तरफ से हमारे लिए तोहफ़ा होता है, हमारी हौसला अफजाई होती है और आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाता है। मोहतरम नाज़रीन कराम, दुआ के दौरान ये दो गलतियां कभी न कीजिएगा, वरना ना तो कोई दुआ कबूल होगी ना ही कोई वजीफ़ा कबूल होगा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया, 3 वक्त ऐसे हैं जिनमें मांगी गई दुआ कभी रद्द नहीं होती। यानी जो बंदा इन 3 वक्तों में अपनी हाजत रब के सामने रखता है और अपनी ज़रूरत का सामान अल्लाह पाक से मांगता है, तो अल्लाह पाक उन 3 वक्तों में उसके ज़रिए मांगी गई दुआ कबूल करता है। तो वो 3 वक्त कौन से हैं जिनमें दुआ कबूल होती है, ये भी हम आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो आइए शुरू करते हैं नाज़रीन। दुआ के बारे में आता है कि दुआ करना भी एक इबादत है। दुआ के बग़ैर इबादत का मज़ा ही नहीं होता। जो बंदा दुआ नहीं करता उसके दिल को सुकून नहीं मिलता। दुआ के अंदर अल्लाह पाक ने सुकून रखा है। लोग दुआएं तो बहुत मांगते हैं, लेकिन दुआ के अंदर गलतियां भी करते हैं, जिनकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। फिर हम अल्लाह पाक से शिकायत करते हैं, लोगों से शिकायत करते हैं कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती। 2 ऐसी गलतियां हैं जो हम अक्सर दुआओं में करते हैं। हम अपने गुनाह माफ़ नहीं कराते। हमारे गुनाह इतने ज़्यादा होते हैं कि दुआ के अंदर कबूलियत में वो रुकावट बनते हैं। जैसे कोई बंदा अल्लाह पाक की नाफरमानी करता है और उसके बाद तौबा किए बग़ैर दुआ करता है, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होगी, क्योंकि दुआ के आगे गुनाह आ जाते हैं। इसलिए जब भी गुनाह करें तो अल्लाह पाक से माफ़ी मांग लें। एक अल्लाह के वली से पूछा गया कि हमारी दुआएं कबूल क्यों नहीं होती, तो उन्होंने कहा कि गुनाहों की वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती। और दूसरी गलती जिसकी वजह से हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, वजह यह है कि 2-4 मरतबा, ज़्यादा से ज़्यादा 10 मरतबा मांग कर मायूस हो जाते हैं। यानी कि उम्मीद छोड़ देते हैं, नाउम्मीद हो जाते हैं। इंसान ये सोचने लगता है कि मेरी दुआ कबूल ही नहीं हो रही है, तो मांगने का क्या फ़ायदा। लेकिन इंसान ये नहीं सोचता कि हो सकता है कि इसमें अल्लाह पाक की कोई ना कोई हिकमत हो। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदे की दुआ उस वक्त तक कबूल नहीं की जाती जब तक वो दुआ में जल्दी ना करे। जैसे ही बंदा दुआ करने के बाद जल्दी करेगा, सब्र नहीं रखेगा, तो उसकी दुआ कबूल नहीं होगी। तो दुआ के बाद सब्र रखना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारी दुआएं कबूलियत को पहुँचेंगी। अब हम आपको बताते हैं 3 ऐसे वक्त के बारे में जिनके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, जो बंदा इन 3 वक्तों में अपनी हाजत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने रखता है, वो अपनी ज़रूरत का सामान अल्लाह पाक से मांगता है। जैसे वो औलाद ही क्यों ना मांगे या माल दौलत ही क्यों ना मांगे, अल्लाह पाक उसको ये 3 वक्तों में जो वो मांगता है अल्लाह पाक उसको ज़रूर अता फरमाते हैं। और दूसरी बात, हम आपको एक वैसा वजीफ़ा बताएंगे कि अगर 11 दिन तक रात को आप इस वजीफ़े को करते हैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी हर हाजत पूरी होगी
اور آپ کے گھر میں خوب خیر و برکت ہوگی۔ اللہ رب العزت کی غیب سے مدد آئے گی، برکت ہی برکت اور رحمت ہی رحمت ہوگی۔ تو وہ 3 وقت کون سے ہیں؟ ایک شخص حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں آیا اور کہنے لگا، یا علی، وہ کون سا وقت ہے کہ جب بھی میں دعا مانگ لوں فوراً قبول ہو جائے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ 3 موقع ایسے ہوا کرتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ بندوں کی دعا رد نہیں کرتا۔ اس شخص نے پوچھا، یا علی، وہ کون سے 3 لمحات ہیں؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، جب انسان کا جسم کانپنے لگے اور تھر تھرانے لگے، اس وقت مانگی گئی دعا اللہ تعالیٰ کبھی رد نہیں کرتا۔ جب اللہ کا ڈر دل میں ابھرنے لگے، اس وقت بھی انسان اگر کوئی حاجت اللہ رب العزت سے مانگتا ہے، اللہ اس کی حاجت کو ضرور پورا کرتے ہیں۔ جب انسان کی آنکھیں نم ہو جائیں تو اس وقت میں مانگی ہوئی دعا بھی رد نہیں ہوتی، بلکہ ضرور قبول ہوتی ہے۔ اور یاد رکھنا، ان 3 حالات میں انسان کائنات کی جو بھی چیز مانگے وہ اسے ضرور ملتی ہے، چاہے وہ صفا مروہ کے برابر سونے چاندی کے ہی برابر کیوں نہ ہو۔ اب ہم آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتائیں گے جس سے آپ مالدار ہو سکتے ہیں اور انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ وظیفہ یہ ہے کہ آپ کو 11 دن تک اللہ تعالیٰ کا مبارک نام یا رحمان کے ساتھ یہ دعا کرنی ہے، اے اللہ، میری ہر پریشانی دور کر دے، میرے لیے ہر مشکل آسان کر دے، میرے منہ سے میری ہر دعا اللہ قبول کر دے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ عمل کرنے سے کچھ ہی دنوں کے اندر آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، اللہ آپ کی غیبی مدد آپ کے گھر میں آئے گی، اللہ کی رحمت اور برکت آپ کے گھر میں برسنے لگے گی۔ انشاءاللہ سب سے زیادہ قبول ہونے والی دعائیں کون سی ہیں؟ یاد رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مظلوم کی دعا، حاجی کی دعا، مریض کی دعا، مجاہد کی دعا، ایک مسلمان بھائی کے لیے دعا جو دوسرے مسلمان بھائی کی غیر موجودگی میں کرتا ہے۔ ناظرین، صرف 2 لوگ مقدر والے ہوتے ہیں، ایک وہ جنہیں وفادار دوست ملتا ہے، دوسرا وہ جس کے ساتھ ماں کی دعائیں ہوتی ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، جب تم بغیر کسی وجہ کے خوشی محسوس کرنے لگو تو یقین کر لو کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں آپ کے لیے دعا ضرور کر رہا ہے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو اچھی لگی اس ویڈیو کو لائک کریں، اس ویڈیو کو لازمی شیئر بھی کریں، کومنٹ میں اللہ پاک کا کوئی بھی ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ۔